बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो शहबाज गिल साहब के जो है वो इंकशाफात हैं, दूसरा तरीके इंसाफ के लिए जो हुकूमत की तरफ से है वो मुकम्मल तौर पर जिसे कहते हैं घेरा तंग करने की कोशिश है, और मुकम्मल जो कब्जा है वो उसे आप समझे कि मुकम्मल करने की पूरी तैयारी में है। और इसके अलावा जो है जमात इस्लामी का एक बड़ा इज्तिमा का ऐलान है, और भारत के साथ ट्रेड डील के हवाले से भारत और अमेरिका जो है उनकी कशीदगी बढ़ती चली जा रही है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे जो तरीके इंसाफ के हवाले से शहबाज गिल साहब के भी बड़े तशवीशनाक इंकशाफात हैं। एक तो उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी साहब को वजीर आजम बनाने का मंसूबा है, और पीटीआई में मोहसिन नकवी के करीबी दोस्त की सीट पर मोहसिन नकवी को वजीर आजम बनाया जाएगा। तो ये तो बात तय है कि तरीके इंसाफ के अंदर से लोग तो कंप्रोमाइज हैं, लेकिन अब वो सामने आने का वक्त आ गया है। अब ये जो छुपे हुए थे ना, ये इनको अब मंजर आम पर आना पड़ेगा, और ये मंजर आम पर आते भी चले जा रहे हैं। ये इस तरह का मामला हो रहा है। दूसरी जानिब आप देखें कि आज मीडिया पे खबरें चलाई जा रही है कि शेर अब्दुल मरवत को जो है ना वो पार्टी में वापस आ रहे हैं वो, और उनकी एक ग्रुप जो है वो हमायत कर रहा है। बात यह है कि तहरीक इंसाफ जो है वो इमरान खान पार्टी लीडर है, ठीक है, पार्टी के बानी भी वही हैं, पार्टी का आप समझ लें अवाम के साथ कनेक्टेड भी जो है वो इमरान खान ही है बरह रास्त, क्योंकि अवाम इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़ी है। तो जिसको जब तक इमरान खान वापस नहीं लेते, जितनी मर्जी खबरें चला ले, वो आप उसे वापस नहीं ले सकते, ना ही अवाम ने तस्लीम करना है। ये तो बात माननी पड़ेगी। उसकी वजह ये है कि ये नहीं है कि सिर्फ पीटीआई में, क्या नून लीग में मियां नवाज शरीफ साहब अगर वो किसी को पार्टी से निकालते हैं तो कोई दूसरा ला सकता है पार्टी में? सवाल ही पैदा नहीं होता। इसी तरह आसिफ अली जरदारी साहब है, वो अगर किसी को पार्टी से निकालते हैं तो सवाल ही पैदा नहीं होता, ला सकते हैं। उसकी वजह यह है कि पार्टी लीडर का वोट है। क्योंकि बहरहाल मियाँ साहब का अब वोट बैंक अपना है, जरदारी साहब का अपना वोट बैंक है, चाहे थोड़ा है चाहे ज्यादा है, इस पर तो बात की बात है। लेकिन बात यह है कि पार्टी लीडर का ही फैसला भी फैसला होता है। लेकिन ये है कि तरीके इंसाफ में एक खूबी है, वो ये है कि इनकी जो क्या लोग हैं वो अपनी क्यादत पर भी तनकीद करते हैं। ये एक बड़ी बात है इनमें। और दूसरा, तहरीके इंसाफ पर जो घेरा तंग कर रहे हैं और हुकूमत ने जो फार्म 47 के तहत कब्जा किया हुआ है, वो कब्जा मजीद ये अपनी कोशिश कर रहे हैं। मैं पहले इनकी वारदात बता देता हूँ आपको कि कौमी असम्बली में पीटीआई से जो ओहदे वापस लिए जाने के बाद एक और नशिस्त खतरे में पड़ी हुई है। जराये के मुताबिक पाकिस्तान तरीके इंसाफ के रिकॉन कौमी असम्बली जो है शेख वकास करम की नशिस्त खतरे में है। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून की रुकन नौशीन इफ्तार की तहरीक पर फैसला 11 अगस्त को मुतवक्के है, और ये इन्होंने छीननी है। ये मैं आपको बता दूं, उसकी वजह यह है कि ये पहले भी तो मुफ्त का माल ही लिया। ये यहाँ पर इतने इतने बड़े मुल्ला जो हैं, वो जो बड़े इस्लाम के दाई बनते हैं, उन्होंने भी वो सीटें ले ली मखसूस जिसमें उनका हक ही नहीं बनता था। तो बात यह है कि ये वो लोग हैं कि जो इस्लाम के नाम पर जो है ना वो बातें बहुत करते हैं कि हम इस्लाम पर चलते हैं, हम उलमा वारिस हैं, लेकिन जब बारी आती है तो जनाब ये सारा कुछ हड़प कर जाते हैं। पेट इनके इतने इतने बड़े हैं कि वो भर नहीं सकते, लालच चूंकि इतना ज्यादा है कि ये पेट जो है वो कब्र की मिट्टी ही भर सकती है, और इंसान का लालच जो है वो वैसे नहीं पूरा हो सकता। और दूसरी जानिब आप देखें कि जमात इस्लामी का लाहौर में इज्तिमा आम मुनक्किद करने का ऐलान है। मंसूरा लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने ऐलान करते हुए कहा, 21, 22, 23 को मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में पाकिस्तान की तहरीक का सबसे बड़ा इज्तिमा होगा। इस मौका पर बड़ी तहरीक का आगाज होगा। तो इनको कैसे इजाजत मिल जाएगी जी? पीटीआई को तो इजाजत नहीं मिलती। यानी कि पीटीआई के लिए कानून और जिसके साथ 90% अवाम जुड़ी है, और ये इनके लिए कानून और है। ये पता चल जाता है कि ये कोशिश अब ये हो रही है कि तहरीके इंसाफ के साथ जो लोग जुड़े हैं, अवाम जुड़ी है इमरान खान के नजरिए के साथ, हाँ, बाकियों को इजाजत दी जाए तो वो बंदे इकट्ठे करें ताकि इसका जोर तोड़ा जा सके। तो ये यकीन करें कि जमात इस्लामी का ये सारी जमातें मिलकर इकट्ठा जलसा भी करें तो ये तहरीके इंसाफ का जोर नहीं तोड़ पाएंगे। ये गलत सोच है,
یاد رکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے ساری جماعتیں لا کر بٹھا کر دیکھ لی ہیں، یہ معاملات نہیں حل ہوئے، عوام نہیں، یا عوام ان کو جانتی ہے کہ یہ جب ان کو چابی ملتی ہے یہ اس وقت نکلتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ ہماری حکومت کی حرکتیں جو ہیں وہ بڑی عجیب و غریب ہیں، کہ اب دیکھیں کہ اسلام آباد کی 99 ہاؤسنگ سوسائٹیز غیر قانونی ڈکلیئر کی گئی ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ جس بندے نے وہاں پر اپنی جگہ خریدی ہوئی ہے، جو وہاں پر ہے، اس کا تو سادہ لو جو لوگ ہیں ان کے تو گھر ڈوبنے کے اور پلاٹ ڈوبنے کا جو ہے وہ امکان ہوگا، لیکن جنہوں نے اجازت دی اس کو کوئی نہیں پکڑے گا۔ یہی ہمارا سب سے بڑا المیہ ہے کہ جو آفیسرز بیٹھے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ان کو کیوں نہیں پکڑا جاتا؟ یہ بہت بڑی ایک بات ہے جس کو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے یہ کر رہے ہیں، بڑی عجیب سی بات ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتا دوں کہ بھارت اور امریکہ جیسے آمنے سامنے ہیں، یہ معاملات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، کہ ٹرمپ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ بھارت کو دباؤ میں لایا جائے، لیکن بھارت جو ہے وہ بھی دباؤ میں نہیں آ رہا۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ بھارت کے ساتھ ڈیل نہیں ہوگی، ٹرمپ نے یہ صاف انکار کیا ہے، اور انہوں نے تجارتی مذاکرات کے امکان کو مسترد کر کے مودی کے لیے مزید پریشانیاں کھڑی کر دی ہیں۔ یہ مطلب کہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں، لیکن میرے حساب سے معاملہ جو ہے نا یہ اتنا سادہ نہیں ہے کہ آپ سمجھ رہے ہوں کہ بھارت اگر کھڑا ہے تو وہ کسی نقطے پہ کھڑا ہے۔ بھارت یاد رکھیں، اس کا میں بھارت کا حمایت نہیں کر رہا، لیکن بات یہ ہے کہ بھارت یہ بھی تسلیم کرنا پڑے گا دنیا کی ایک بڑی منڈی ہے، 1 ارب سے زیادہ ان کی آبادی ہے، تو بھارت اور اس ٹائم دنیا کی بڑی جمہوریتوں میں سے وہ ہے، دنیا کی بڑی معیشتوں میں سے وہ ایک معیشت ہے، تو لہٰذا بھارت یہ بات چیت ضرور کرے گا، لیکن اس بات چیت کے بعد وہ بہت کچھ جو ہے وہ اچیو کر جائے گا۔ یاد رکھیں، ہم جتنا مرضی اس پر کر لیں، لیکن آپ کو نظر آئے گا کہ بھارت نے اپنا ٹارگٹ اچیو کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں وہ کر جائے گا، جس طرح وہ اپنی ایک بات پر کھڑا ہے۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ نان فائلرز کے لیے بینک سے رقم نکلوانے پر آئے ٹیکس میں اضافے کا اطلاق کر دیا گیا ہے، یعنی کہ چھوڑنا نہیں ہے کسی کو ہم نے۔ وہ اب انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو نان فائلر ہیں وہ اگر رقم نکلواتے ہیں، جو امیاں 50,000 سے زائد رقم نکلوائیں گے تو 0.8% ٹیکس اس پر لاگو ہوگا، جبکہ اس سے پہلے جو امیاں 50,000 سے زائد نکلوانے والے پر 0.6% ٹیکس عائد تھا۔ تو یہ ہمارے وہ حالات ہے، ٹیکس پہ ٹیکس بڑھ رہا ہے، کوئی صفائی ٹیکس لگا رہا ہے، کوئی ٹیکس لگا رہا ہے، تو یہ ہمارا غریب آدمی جو ہے اور مڈل کلاس جو ہے وہ تو ایک قسم کی ختم ہو کر رہ گئی ہے۔ یہ معاملات ہمارے ہو چکے ہیں، لیکن یہاں پر ہمارے پٹواری بھائی جو ہے وہ الٹی سیدھی چھلانگیں لگا رہے ہیں، اور صرف وہ چھلانگیں لگا رہے ہیں جو حرام کا مال کھا رہے ہیں، جو دیہڑیاں لگا رہے ہیں، وہی یہ صرف چھلانگیں مار رہے ہیں کہ بہت اچھا ہے، ورنہ عام آدمی یقین کریں رل کے رہ گیا ہے، اور یہاں پر ٹیکسوں کی بھرمار ہے، اور فائلر نان فائلر کے چکر میں ڈالا ہوا ہے، جبکہ پوری دنیا میں ہر بندہ ہی فائلر ہوتا ہے۔ کیونکہ آپ کوئی بھی چیز خریدنے جاتے ہیں، یاد رکھیں کوئی بھی ایک انڈے سے لے کے ڈبل روٹی سے لے کر ہر چیز پر آپ ٹیکس پے کرتے ہیں، تو پھر فائلر اور نان فائلر کی بحث کریں کس چیز کی؟ لیکن یہاں پر ہمارا المیہ ہے کہ انہوں نے چونکہ قبضہ گروپ آیا ہوا ہے اور یہ دبا رہے ہیں عوام کو۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، ان کے اوپر مشکلات بڑھتی چلی جائیں گی، چاہے جو مرضی کر لیں، جتنے مرضی یہ اپنی سیفٹی کر لیں، اب ان کے لیے حالات جو ہے مشکل سے مشکل تر ہوتے چلے جائیں گے، یہ بچ نہیں پائیں گے جتنا مرضی اپنے آپ کو بچا لیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔